Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. How are you? I hope you will be fine. Previous two lectures में हमने short story clearing in the sky के first two paragraph को translate किया. आज का ये हमारा थर्ड लेक्चर है, ऑनलाइन लेक्चर लर्न इंग्लिश विद अब्दुल सियाल. आपने मेरे YouTube चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना है. आज हम इस शॉर्ट स्टोरी क्लियरिंग इन स्काई के तीसरा पैराग्राफ को ट्रांसलेट करेंगे. आपने ये करना है स्टूडेंट्स, अपनी बुक सामने रखें और क्लियरिंग इन स्काई का फर्स्ट पेज खोल के रखें और उसके साथ ही आपने एक लेड पेंसिल यानी कि कच्ची पेंसिल को साथ रखना है. जो इम्पोर्टेंट वर्ड्स होते हैं उनको अंडरलाइन करें, उनके मीनिंग या सिनोनिम वगैरह लिख लें. यहाँ से हमने स्टार्ट करना है. आई लाइक दीज वर्ड्स. ये उस वक्त बात हो रही है जब जेस और उसका फादर, जैसे कि हर लेक्चर में आपको मैं बताता हूँ कि नरेटर ऑफ दी शॉर्ट स्टोरी है, बयान करने वाला है. तो जेस बताता है कि जब मैं और मेरा बाप हम पहाड़ की चोटी पर टॉप ऑफ द माउंटेन हम पहुँच गए, तो वहाँ पर मेरे बाप ने मेरे से कुछ बातें की, मुझे कुछ पुरानी यादें जो मैं भूल चुका था वो यादें याद दिलाईं, उन चीज़ों के बारे में बताया. तो वहाँ पर हम बैठे बाप बेटा काफ़ी देर बातें करते रहे. तो ये बाप बेटे की कन्वर्सेशन जो है वो यहाँ पर डिस्कस की गई है. तो पढ़ते हैं. जिसका फादर अपने बेटे को बताता है उस जंगल के बारे में. कहता है आई लाइक दीज वर्ड्स जेस माई फादर सेड. मेरे बाप ने कहा जेस, उसको मुखातिब करके कहता है जेस ये जंगल मुझे बहुत पसंद है. वुड्स फॉरेस्ट जंगल, जैसे ये जंगल मुझे बहुत पसंद है. फिर बेटे कहता है रिमेंबर याद करो व्हेन वी यूज्ड टू कम हियर, जब हम यहाँ पर आया करते थे टू हंट फॉर स्क्वेरल्स, गुलहरियों के शिकार के लिए. याद करो क्या हम यहाँ पर गुलहरियों के शिकार के लिए नहीं आया करते थे. ज़ाहिरी तौर पर सेंटेंस सिंपल है, लेकिन इसके एंड में बजाय फुल स्टॉप के क्वेश्चन मार्क दिया हुआ है. तो ये एक सवालिया फिक्रा बन सकता है कि याद करो क्या हम यहाँ पर गुलहरियों के शिकार के लिए ना आया करते थे. मज़ीद कहता है रिमेंबर याद करो व्हेन वी सैट बीनीथ दीज हिकरीज, हम जब इन हिकरीज के दरख्तों के नीचे बैठा करते थे. एंड स्क्वेरल्स और गुलहरियाँ ट्रियो फेंका करती थी. ग्रीन हिकरीज शेल, हिकरीज के फलियाँ फेंका करती थी. जब गुलहरियाँ सब्ज फलियाँ फेंका करती थी डाउन एट अस, हमारे ऊपर. याद करो क्या जब हम इन हिकरीज के दरख्त के नीचे नहीं बैठा करते थे और गुलहरियाँ ऊपर से शेल्स, उनकी जो फलियाँ थीं, हिकरीज का जो दरख्त था उसकी फलियाँ नहीं फेंका करती थी हमारे ऊपर. यानी कि ऊपर वो बैठी होती थी. गुलहरियों की आदत होती है कि वो कुतर के कोई भी चीज़ हो फेंकती रहती हैं. तो बेटे को पुरानी यादें बता रहा है. फिर सुबह की जो हवा होती थी उसके बारे में बात करता है. कहता है दी मॉर्निंग विंड, सुबह की हवा जस्ट एट द ब्रेक ऑफ द डे. ब्रेक ऑफ द डे क्या है, अंडरलाइन कर ले, पाँव फूटने का वक्त. अर्ली स्टेज होती है जब डे की, जब सूरज के आगाज़ से थोड़ी देर पहले ही. तो दी मॉर्निंग विंड, सुबह की हवा जस्ट एट द ब्रेक ऑफ द डे, पाँव फूटने के वक्त, इन अगस्त में, वाज सो गुड, इस कदर अच्छी होती थी, टू ब्रीथ, जिसमें सांस लेते थे. कहता अगस्त में सुबह की हवा पाँव फूटने के वक्त इतनी अच्छी होती थी जिसमें सांस लेना बहुत अच्छा होता था. तो कहता है आई कांट फॉरगेट दोज डेज, मैं उन दिनों को नहीं भूल सकता. ये जो कांट है कंट्रैक्शन ऑफ कैन नॉट है. आई कांट फॉरगेट, मैं नहीं भूल सकता. किस चीज़ को, दोज डेज, उन दिनों को. किन दिनों को, जब हम हिकरीज के दरख्त के नीचे बैठा करते थे और गुलहरियाँ ऊपर से शैल तोड़ के फेंका करती थी और अगस्त में सुबह की खूबसूरत हवा चलती थी. तो कहता मैं उस वक्त को नहीं भूल सकता. तो और उसमें उसको सांस लेना भी बहुत अच्छा लगता था. नेक्स्ट सेंटेंस एंड इन अक्टूबर, और अक्टूबर में व्हेन द रैबिट्स वर राइप,
اور جو خرگوش ہوتے تھے رائپ ویسے پکا ہونا ہوتا ہے، یہاں سے اڈالٹ میچور یعنی کہ فربے موٹا تازہ ہوتا. تو کہتا ہے اکتوبر میں جب خرگوش موٹے تازہ ہوتے تھے، جوان ہوتے تھے، کھانے کے قابل ہوتے تھے، ور رائپ میچور ہوتے تھے، پکے ہوئے ہوتے تھے، کھانے کے قابل ہوتے تھے. اینڈ دا فراٹس اور جو قہر انتہائی فراسٹ کیا ہے وہ درجہ حرارت 0 سے درجہ حرارت کم، یہاں یعنی کہ جو چیزیں جمنا شروع ہو جاتی ہے. اینڈ فراٹس اور جو قہر ہوتا تھا ہیڈ کم آ جاتا تھا، جب قہر پڑتا تھا یعنی کہ شدید سردی پڑتی تھی. خرگوش فربا ہوتے تھے کھانے کے لیے اور شدید سردی پڑتی تھی. اینڈ دا ہکریز لیو اور جو ہکری کے درخت ہیں ان کے جو پتے ہوتے تھے ہیڈ ٹھان یلو پیلے ہو جاتے تھے. اینڈ وین دا اکتوبر ونڈ اور اکتوبر کی جو ہوائیں تھیں بلو چلتی تھیں، دا رسل ان بگ لیوس اور ان کی ہوائیں بڑے بڑے پتوں میں، رسل کیا ہے سرسراہٹ پیدا کرنا، سوش سرسراہٹ پیدا کرتی تھیں فرام دا ٹریز درختوں کے پتوں میں. اینڈ دے فل اور وہ گرتے تھے لائک یلو رین ڈراپس بارش کے پیلے قطروں کی طرح ٹو دا گراؤنڈ زمین پر. کیا بتاتا ہے؟ کہتا ہے اکتوبر میں جب خرگوش فربا ہوتے تھے اور قہر پڑتا تھا، مزید کہتا ہے اور جو ہوائیں چلتی تھیں اس سے ہاکریز کے جو درخت ہوتے تھے ان کے بڑے بڑے پتوں میں سرسراہٹ پیدا ہوتی تھی اور درختوں کے پتے بارش کے پیلے قطروں کی طرح گرتے تھے زمین پر، پیلے قطروں کی طرح زمین پر آن گرتے تھے. مزید کہتا ہے ریممبر یاد کرو، ہی سیڈ اس نے کہا، لکنگ ایٹ می ود ہز پیل بلو آئیز اپنی زرد پیلی آنکھوں سے. یہ اپنے باپ کے یعنی کہ آنکھوں کا ایک منظر بتا رہا ہے، ان کی جس طرح وہ دکھتی تھیں وہ بتا رہا ہے کہ کس طرح وہ آنکھیں دکھتی تھیں. کہتا ہے میرے باپ نے اپنی زرد پیلی آنکھوں سے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا یاد کرو. کیا کہا؟ یاد کرو. ہاؤ آور ہاؤنڈ کس طرح ہمارے شکاری کتے، پھر کتوں کے نام بھی ہیں، ریگز اینڈ سکاؤٹ کس طرح ہمارے شکاری کتے ریگ اور سکاؤٹ وڈ میک دا ریبٹ سرکل. شکاری کتے ریبٹس کو چکا لگوایا کرتے تھے. یہ پازیٹیو سینٹینس ہے. ریگز اینڈ سکاؤٹ ہمارے شکاری کتے ریگ اور سکاؤٹ وڈ میک دا ریبٹ سرکل ان کو گھیرے میں لیتے تھے یا پھر ان کو چکر لگواتے تھے. کہتا ہے دیز ور گڈ ڈیز جیس آگے علامت استجابیہ ہے، ایکسکلیمیشن مارک ہے یعنی کہ اس کی کوئی فیلنگز ہے. کہتا ہے بہت اچھے دن تھے جیس یہ بہت اچھے دن تھے. دیٹس وائی اسی لیے آئی ریممبر دس ماؤنٹین میں اس پہاڑ کو یاد کرتا ہوں. تو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. آپ کی نئی کلاس ہے، آپ نے اس لیکچر کو بار بار سننا ہے جب تک یاد نہ ہو، اور انشاءاللہ اللہ بہتری کرے گا. یہ کرونا پینڈیمک جو ہے ختم ہوگا انشاءاللہ، پھر سے زندگی بحال ہوگی اور لائیو ایکٹیویٹیز جاری ہوں گی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.